आर्मी चीफ की शहबाज शरीफ से मुलाकात, अतादियों से झगड़ा, इसहाक डार की आमद, पंजाब की सूरत हाल अहम मसाइल हैं। सुप्रीम कोर्ट केस की समाअत आज कर सकती है। रिपोर्ट और जड़ी सारे को वड्डी जड़ी गल है, नीटो ने रूस और चीन को सबसे बड़ा खतरा करार दे दिया। चीन की तोसी पसंद और जारियाना पॉलिसियों भी नीटो के मफाद और सलामती और हुकूमत के चैलेंज है। और मीडिया में नीटो समेत यूक्रेनियन पर रूस के हमले का तनाजर भी अपना नया नुक्ता नज़र सलामती जारी, पाक कत्ल तलकात पाइंदा और शिरदारी से तब्दील हो रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की अमीर कतर शेख तमीमुद्दीन हसानी और नैब वज़ीर आज़म से मुलाकात और दफाई ताउन पर तबादला ख्याल। कतर के अमीर ने खिते में अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा और तलकात के मामलात को जारी रखने का अंदिया दिया। इसहाक डार या बिल गेट को भी बुलवा लें, ये मुल्क उन बिल गेट से भी नहीं चलता। फौज आम इंतखाबात ना हुए तो कुछ भी हो सकता है। हुकूमत कहीं नज़र नहीं आ रही, अतादियों को उन्हें छोड़ दिया। लोड शेडिंग और महंगाई ख़त्म ना हुई, अवाम खुद ब खुद सड़कों पर निकल आएंगे। गंदम का बरान भी आने वाला है, आटा भी नापैद होने वाला है। जिहड़ी गल आखना पिया वड्डी गल तुहानूं दे दी। हमजा शहबाज के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में केस, अदालत ने पीटीआई को दो इशू दे दिए। जरदारी ने शहबाज और मौलाना MQM के साथ माहिदा तोड़ दिया। लड़ाई बल्दियाती इंतखाबात सिंध से बरतर धांधली और MQM का अहम फैसला। ये जरदारी जड़ियाँ चुपटी चपटी दियाँ जड़ियाँ गल्लां होंदियां ना, चुपटी चपटी दियां, ये बेनज़ीर नाल ही चंगियां लगनियां सियां, MQM नाल नहीं चंगियां लगनियां। ये मासी मनसेरे होवे दे इत्थे चुपटी दियां गल्लां नहीं करनी चाहिए। ये मामला फिर नहीं चलते ना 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 ना। पाकिस्तान का मुकद्दर सदारती निज़ामी ही होगा। पाकिस्तान का मुकद्दर सदारती निज़ामी ही होगा। हमजा शहबाज वज़ीर पंजाब फैसला ये नहीं होया। ये 22 तारीख तो बाद जेड़ा भी गुल खुलसी दे सामने आ रहा सी। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा ताकत फौज के पास है और वही वीटो पावर रखती है। वही आपको एक्सटेंशन देने का शौक कहाँ से पड़ा? आप पूरे मुल्क पर डीलर के हवाले करके चले गए। अयाज मीर की इंतहाई खतरनाक तकरीर, इमरान खान कारे इलेक्शन, ये वड्डी गल कर दी थी। ये कोई इंटेंशन टेंशन नहीं है, ना कोई लेंदा तो ना कोई देता है, ना कोई मामलात हैं। जेड़ी जगह ते है उसी जगह ते सब स्टेप डाउन कर सन, स्टेप डाउन। कोई स्टेशन नहीं। दी कोई गलती इमरान खान का निटल पर खतरनाक बाउंसर, 2 नामालूम नंबरों से कॉल करने वाले बांडा फोड़ दिया। कप्तान के इंकशाफात ने बड़ा फटा डाल दिया। शदीद सियासी हलचल मच गई। सही थोड़ी ही नहीं, बड़ी बड़ी। कप्तान ने किश्तियाँ जला दी। मुकद्दस हलकों पर चढ़ाई, खुफिया कॉलर करने वालों का भी भांडा फोड़ दिया गया। सुप्रीम कोर्ट में बड़ा मैच पड़ गया। शहबाज शरीफ ने सर पकड़ लिया। हूँ गल जड़ा आगे देखिए होता है क्या। ये आपको एक्सटेंशन देने का शौक कहाँ से पड़ गया? आप पूरे मुल्क पर एडी डीलर के हवाले करके चले गए।
ایاز میر کی انتہائی خطرناک تقریر، عمران خان کاری الیکشن، بڑے معاملات، شہباز شریف کا استعفیٰ، شہباز شریف کا استعفے کا اعلان، تینوں مسلح فوج کے سربراہ کو بلایا گیا، بڑے معاملات اہم خبر سنا دی گئی، ایک دو نال نہیں۔ عمران خان کا رحیم چینل کے حوالے سے دعاں دار خطاب، عمران ریاض خان بھی موجود تھا، عمران خان سخت غصے میں، بڑے غصے بھی۔ حمزہ شہباز کا الیکشن کالعدم قرار، دوبارہ الیکشن کروانے کا حکم، فیصلے کے اندر ایک اور بڑا فیصلہ، نیا حکم سنا دیا گیا، نیا حکم سنا دیا گیا، بڑا وڈا حکم سنا دیتا گیا۔ بائیڈن امریکی تھرڈ ٹینک پر شدید برہم، امریکی تھرڈ ٹینک نے رپورٹ دی ہے عمران خان کا تختہ الٹ گیا تو عوام خوشیاں منائے گی۔ کس بندے نے عمران خان کو خط دیا اور امریکہ کا پلان الٹ گیا؟ عمران خان کی مدد کی جائے، مدد کی جائے۔ میں اب فوج اور مقدر حلقوں کو کہتا ہوں الیکشن کروا دیں، ورنہ یہاں حمزہ شہباز کے انتخابات کے بعد شیخ رشید کا پہلی مرتبہ فوج کو اوپن پیغام، اگر الیکشن دا اعلان نہیں ہویا، جیڑی گل وہ چاہتے پین وہ تواڈے پتریر تواڈا زرداری، پتریر تواڈا شہباز شریف، پتریر تواڈا سکا نواز شریف، پتریر تواڈا مولانا فضل الرحمان، وہ یہ گل چاہتے ہیں کہ کم بنیا ساڈا کم بنیا، وہ تو خانہ جنگی تے تولے دن خانہ جنگی، وہ پی ٹی آئی دی اور فوج دی یہ آپس لڑائی کروانے جڑے دن، جیڑی گل آخنا پیا سمجھنے دا ذہن رکھو، ذہن اے الیکشن ہوسن تو گل جا کے مکسی، الیکشن بھی پھر ہون، پھر کوئی تاندلی نہ ہوئے، نہ پھر جان چھٹ پیسی۔ ایک گل میں تمہیں اور بھی دساں، پوری دنیا جڑی گی، پوری دنیا، امریکہ ہو گیا، برطانیہ ہو گیا، فرانس ہو گیا، اور اسرائیل ہو گیا، اور انڈیا ہو گیا، اور بھی کئی ملک ہے وہ پاکستان دے ایٹمی اثاثیاں کو ڈردے، ایٹمی اثاثیاں کو پاکستان دی فوج کو ڈردے، سارے ڈردے نے۔ جیڑی گل آخنا گل سمجھنی دی طاقت رکھے ہو، اے سارے ڈردے۔ ایک گل میں تمہیں اور بھی دساں، اے سارے ملک پاکستان دے جڑے ایٹمی اثاثے اور پاکستان دی جڑی پاک فوج ہے اس کو ڈردے، اور انہاں کو ایک خطرناک چیز ساڈے ملک وچ پائی جاندی، خطرناک چیز، بہت ہی خطرناک چیز، اے زرداری، اے نواز شریف، اے شہباز شریف، اے مولانا فضل الرحمان، اے بلاول زرداری، اے مریم نواز، اے ایٹمی اثاثیاں کو بھی زیادہ خطرناک ہیں۔ انہاں دا ڈیفینس کرنا بہت ضروری ہے۔ جتنی دیر تک پاکستان وچوں اے جنہاں دا میں ذکر خیر کیتا، اے نواز شریف، اے زرداری، شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان، مریم نواز، بلاول زرداری، حمزہ شہباز، سلیمان شہباز، اے میاں خاندان اور زرداری خاندان، پیپل پارٹی، نون لیگ، اے ملک وچوں انہاں دا کلا کاما نہیں ہوندا، اے ملک نہیں ترقی کردا، کدی بھی نہیں کردا۔